खुदावंद में मेरे अज़ीज़ हो, खुदावंद के बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आज मेरी तबीयत इस लिहाज से बहुत ख़राब है कि कुछ ज़ुकाम हो गया, तो मैंने फिर भी ये सोचा कि मैं आप लोगों के साथ एक गुज़र ब और बहाने को शेयर ना करूँ, बल्कि अपनी ज़िंदगी के उन वाक़यात को, उन तजर्बात को शेयर करूँ, जिनसे मैं हमकिनार हुआ। 19 अप्रैल 2015 को जब हम पाकिस्तान से यहाँ आए, तो पास्टर माइकल डंकन हमें लेने आए हुए थे। तो जब हम कार में बैठे तो वो पूछने लगे कि डॉक्टर साहब आपसे कल सुबह बात करें कि अभी कार में बात कर सकते हैं कि आप किस तौर पर अपने मिशन को, अपनी बुलाहट को यहाँ देखते हैं अमेरिका में। तो मैंने तो दुनियावी तौर पर यही समझा कि कोई ऐसी बात नहीं। मैंने कहा जी गल करो, यानी गल शुरू कर दो। तो वो फरमाने लगे कि आपका पाकिस्तान में काम जो बहुत अच्छा है, वो तो बहरहाल काबिल सताइश है और आप हमारे तमाम मिशन फील्ड्स में, स्टैटिस्टिक्स में बहुत अच्छे समझे जाते हैं। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि जब आप यहाँ पर अमेरिका में आ गए हैं, तो क्या यहाँ भी आउटरीच का प्रोग्राम शुरू रहेगा? तो मैंने कहा, ये कौन-सा मसला है? आप इसको समझें कि कल से शुरू हो गया। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, मुझे तो पता ही नहीं था कि ये आउटरीच कितनी मुश्किल होती है। जब मैंने इसको हकीकत में देखा, तो मेरे हाथों के तोते ही उड़ गए कि यहाँ पर साउथ एशियन को कलाम सुनाना कितना मुश्किल है। बहरहाल अज़ीज़ों, मैंने चूँकि इस वादे को उनके साथ कर लिया था कि आप फ़िक्र ना करें, हम यहाँ पर आउटरीच का प्रोग्राम मुख्तलिफ़ लोगों में, जिसमें साउथ एशियंस लोग हैं, हिंदू हैं, सिख हैं, बुद्धिस्ट हैं और बहुत सी कौमें आबाद हैं, उनमें शुरू करेंगे। क्योंकि अगर हम इसको मुसलमानों में शुरू करेंगे, तो ये हो सकता है कि हमारा चर्च, जो कि पूरे तौर पर भी परसिक्यूशन के लिए तैयार ना हो और उस पर कोई हरफ आ जाए और उस पर कोई ज़ुल्म हो जाए। तो वो कहने लगे, ठीक है, कोई ऐसी बात नहीं, आप जिधर भी काम शुरू करना चाहते हैं कर लें। तो एक दिन हमने गाड़ी निकाली। मेरा जो पाकिस्तानी आईडी कार्ड था और ख़ास तौर पर मेरा ड्राइविंग लाइसेंस था, वो 2 साल के बाद ख़त्म हो चुका था। अब मैंने अप्लाई तो किया हुआ था, लेकिन मुझे एक अमेरिकन की ज़रूरत थी, जो मुझे इधर ले लू के जाए, क्योंकि वो उसको अब सेट होने में थोड़ा टाइम लगना था। अब मैंने अज़ीज़ों अपने ही एरिये की एक लेडी को ढूँढ लिया, जिसकी कमर टूटी हुई थी, बुरा हाल और उसके भौंके-दहाड़े थे। उसने कहा कि मैं आपके साथ चला करूँगी, मैं आपके साथ ड्राइव भी किया करूँगी और जब आप ड्राइव किया करेंगे तो मैं आपको वॉच भी किया करूँगी। तो डोंट वरी अबाउट इट। मेरे अज़ीज़ों, मैंने उसको साथ बिठा लिया। मैं ऐसा फ़ज़ूल आदमी था कि मैं उसको बगैर खाए-पिए पिलाए ही, यानी कि बगैर उसको कोई एंटरटेन किए वाता था। इस तरीके से वो बेचारी भूखी-प्यासी जो है, वो मेरे साथ और डेफ़िनेटली अनीला के साथ चलती थी। लेकिन उसने कभी मेरे साथ शिकवा ना किया कि तुमने सारा दिन मुझे पिंजा है। आप ख़वातीन हज़रात वो समझती हैं वो पिंजना क्या होता है? वो जो रुई को पिंजा जाता है, तो उसका क्या हाल होता है? तो उसने कभी शिकवा ना किया और वो हमेशा हमारे साथ रही। आखिर दम तक भी वो, मैं याद करती-करती खुदावंद के पास चली गई, क्योंकि हम उस मकाम पर नहीं थे जहाँ हमारी उससे आखिरी दफ़ा मुलाकात होती। लेकिन मैंने उसको पैगाम तो छोड़ दिया था कि अगर इस दुनिया में नहीं, तो अगली दुनिया में ज़रूर मुलाकात होगी। मेरे अज़ीज़ों, हमने उसको लिया और एक बड़े खूबसूरत पॉश इलाके में हमने अपना पहला विज़िट शुरू कर दिया। वो गाड़ी चला रही थी, मैं साथ बैठा था, अनीला पीछे बैठी थी। तो हमने एक बड़े खूबसूरत से खुरबरू जोड़े को, जो इंडिया से था, उसको सैर करते देखा। बस मैंने आगे जाकर उनसे कहा कि बराए मेहरबानी आप ज़रा गाड़ी रोकें और अनीला से कहा कि आप जाकर ये इन लोगों से बातचीत करें। आप ये देखते हैं कि अनीला को भी खुदावंद ने बड़ी बरकतों से नवाज़ा है और उसने बड़े प्यार से उस फैमिली के साथ बात की। तो इस वक़्त तक तो मैं भी पहुँच गया था। मैंने कहा कि पता नहीं क्या हो रहा है वहाँ पर। तो उस फैमिली ने कहा कि आप फ़ौरी तौर पर हमारे साथ खाना खाएँ। तो हमने कहा कि हम खाना तो नहीं खा सकते, लेकिन हम जाएँगे ज़रूर आपके साथ। अब हम उनके घर चले गए, उन्हें चाय पिलाई। आपको पता है कि वो जो चाय है इंडियन चाय,
وہ ذرا تھوڑی فرق ہوتی ہے لیکن ہوتی بڑی مزیدار ہے۔ چائے پلانے کے بعد انہوں نے کہا کھانا کھائیں، تو ہم نے کہا کہ ہم کھانا نہیں کھائیں گے، اور یہ وقت ایسا تھا جب کہ ہماری دوستی کا آغاز ہو گیا۔ میں خداوند کا شکر گزار ہوں اس دوستی کے لیے، چونکہ وہ ہمارے قریب ہی رہتے تھے تو ہمارا آنا جانا ہو گیا، اور جب بھی ہم وہاں جاتے تھے تو وہ ہماری خوب آؤ بھگت کرتے تھے۔ اگرچہ میرے عزیزو آپ کو تو پتہ تھا کہ ہم نے تو کلام ہی سنانا ہوتا تھا، اور ایسے میں ان کے بچوں کو جو میرے اسکول میں پڑھتے تھے یہاں پر، ان کو میں خداوند کا پاک کلام سٹوریز میں سنایا کرتا تھا۔ میں نے ان کو کیا سنانا ہوتا تھا، وہ تو خود پیرابلز جو تمثیلیں ہیں وہ مجھے سنایا کرتے تھے۔ اس وقت ان کی ماں پھلکے بنایا کرتی تھی، اگرچہ اس نے مجھے کبھی کہا تو نہیں، لیکن میں نے جب ان کی ویڈیوز بنائیں ان پھلکوں کی، تو وہ سارے کے سارے پھلکے پھولے ہوتے تھے۔ واو! کرسمس کے فنکشنز پر وہ ہمارے ساتھ ہوئے، اور میں نے ان کی ہزاروں میں تو نہیں مگر سوؤں میں تصویریں بنائیں۔ ہم ایک دوسرے کے ساتھ پکے پکائے کھانے شیئر کیا کرتے تھے، ہم اکٹھے دعا کیا کرتے تھے۔ ان کو میری بریانی بہت پسند تھی، اور مجھے ان کی دال اور تمام ویجیٹیبلز پسند تھی۔ ایمان کا یہ سفر رواں دواں تھا، جس میں محبتیں ہی محبتیں تھیں، اور ایک وقت آ گیا جب ان کو یہاں سے ان کی کمپنی نے نارتھ کیرولائنا میں منتقل کر دیا۔ آج بھی وہ ہمارے ساتھ ہیں۔ جان کی شادی پر وہ اپنا پیسہ خرچ کر کے تقریباً 3 ساڑھے 3 لاکھ روپیہ پاکستانی یہاں آئے۔ ریتو نے اور ان کے ہسبینڈ نے خوب ڈانس کیا، بس وہ ہماری شادی تک ہمارے ساتھ رہے، اس کے بعد وہ چلے گئے۔ اور آج بھی وہ کہتے ہیں کہ آپ برائے مہربانی ہمیں وزٹ کریں 3 4 دن، اور ہم آپ کو جو کرایہ ہے یعنی ایئر فیئر ہمیں دیں گے، اور ہم اس پیار کو بھولے نہیں۔ اگرچہ میں نے بھی ان کو اور انیلا نے بھی ان کو بہت پیار دکھایا، لیکن وہ بھی ہم سے پیار کرنے میں بہت آگے تھے۔ میری جس وقت سرجری ہوئی، صبح 10 بجے مجھے لے گئے، رات کے 9 بجے مجھے ہوش آئی، تو مجھے یہ پتہ لگا کہ میرا ہارٹ کافی پرابلم میں تھا، اور اس کو سیٹ کرتے کرتے آئی سی یو میں مجھے بہت دیر تک رکھنا پڑا۔ نرس میرے ساتھ بیٹھی تھی بالکل، اور وہ دیکھ رہی تھی میرے سارے سلسلے کو۔ تو جب میں نے آنکھ کو کھولا تو میں نے اپنے بیٹے سرجیت کو اپنے سامنے پایا۔ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ انیلا وہاں پر موجود نہیں تھی تو میری کوئی شکوہ ہے، لیکن وہ لوگ جو تھے وہ یہاں موجود تھے میرے اس دکھ اور درد میں۔ نہ صرف جب میں نے آنکھ کھولی سرجیت کو، ریتو دشوال کو اور ان کے دونوں بچوں کو دیکھا اپنے سامنے، مگر سرجیت صبح صبح میرے لیے ناشتہ لے آیا کرتا تھا، اور خاص طور پر میں نے اسے کہا تھا مجھے چائے دے دیا کرو۔ 9 بجے ٹھک کر کے وہ آتا تھا اور چائے پیش کرتا تھا۔ میری زندگی کی تمام حسین یادوں میں مجھے سرجیت اور اس کا فیملی یاد رہا، کہ جب میں موت سے زندگی میں واپس آیا تو میں نے ان کو اپنے سامنے دیکھا، وہ بھی لٹل کرائسٹ تھے۔ میرے عزیزوں، میں آپ لوگوں میں بھی یہ اسپارک دیکھتا ہوں۔ میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ یہاں پر جو بھی کرسچن پیشنٹس ہیں ان کا تو ضرور خیال رکھیں، صبح صبح ان کو چائے اور ناشتہ دیں۔ اور اس میں ابھی وکاس کی جو پھوپھی ہیں وہ آئی ہیں، مجھے بڑی امید ہے کہ آپ صرف اقرار الایمان جو ہے وہ زبانی طور پر نہیں کریں گے بلکہ دل سے کریں گے، اور وہ یہی ہے کہ اپنے ہمسائے سے اپنی مانت محبت رکھ۔ میری آپ سے گزارش ہوگی کہ جس طرح سرجیت نے مجھ سے محبت رکھی اور میں نے ان سے محبت رکھی، آپ بھی آج محبت کو شروع کریں، اور خاص طور پر وکاس کی پھوپھی کے ساتھ۔ یہی ہمارے خداوند یسوع مسیح کی انجیل ہے۔ خداوند تیرا شکر ہو، آمین۔